Praise the Lord, hallelujah. آج صبح 6 بجے آپ کو گڈ مارننگ کہتے ہیں. سارا عزت جلال یسوع کو دیتے ہیں. آئے اس کی بندگی کریں اور اس کے نام کو جلال دیں. یہ تو کتاب دیکھ لیجیے. آئیں جی اپنے آپ کو خدا کے کلام کے لیے تیار کریں گے. بڑا پیارا گیت ہے. اگر خدا آج صبح ہمیں موقع دے تو ہم اس کے نام کو جلال دیں گے. آئیں خداون کی شکر گزاری کرتے ہوئے اور اس کے نام کو جلال دیتے ہوئے گائیں گے. دیکھیں ذرا ٹھیک ہے. خدا کی شکر گزاری کریں اور اس کے نام کو جلال دیں. اس کی پرستش اس کی بندگی کریں. کلام کو نازل کر اپنی قدرت کو جاری تو کر. کلام کو نازل کر اپنی قدرت کو جاری تو کر. مجھ کو مجھ سے بول مجھ سے آج تو کلام کو نازل کر اپنی قدرت کو جاری تو کر. کلام کو نازل کر مجھ سے بول مجھ سے بول بے دلاہی آج تو کلام کو جاری تو کر. چھانٹ مجھے تراش مجھے اپنے خون سے پاک کر. چھانٹ مجھے تراش مجھے اپنے خون سے پاک کر. پاک کر پاک کر اپنے خون سے پاک کر.
دل میں بسا دوں کلام تیرا، مٹی کے برتن کو خالی کروں، اپنے دل میں بسا دوں کلام تیرا، صاف کر اپنے لہو سے، صاف کر اپنے لہو سے، صاف کر مجھ سے بھید الہی آج کھول، کلام اپنی قدرت کو جاری تو کر، اپنی قدرت کو جاری مجھ سے قدرت کو جاری تو کر، دل بدل خیال بدل، میری راہوں کو راست کر، دل بدل خیال بدل، میری راہوں کو راست کر، راست کر میری راہوں کو راست کر، راست کر میری راہوں کو راست کر، مجھ سے بھید الہی کلام نازل کر، اپنی قدرت جاری چھانٹ مجھے، تراش مجھے، اپنے خون سے پاک کر، چھانٹ مجھے، تراش مجھے، اپنے خون سے صاف کر، پاک کر اپنے خون سے، پاک کر، پاک کر اپنے خون سے، پاک کر مجھ سے
मुझसे वो दिलाही आज तू कलाम को यीशु मसीह के लिए जोरदार ताली हो जाए। आए तिलावत खुदाबंदी करेंगे। अपने मेरे साथ मिलकर अंजील मुकद्दस को खोलिएगा और अंजील मुकद्दस में से पहला करंथियों उसका 7वां बाब और आज हम 22वीं आयत से तकरीबन जो है वो 27वीं आयत तक पढ़ेंगे, 27वीं 28वीं आयत तक। आए खुदा के कलाम में से 28वीं आयत तक पढ़ लेंगे। मेरे साथ निकालिए अंजील मुकद्दस पहला करंथियों उसका 7वां बाब 22वीं आयत से हम पढ़ेंगे 27वीं आयत तक। आए विनिश के साथ मिलकर तिलावत खुदाबंदी करते हैं। पहला करंथियों उसका 7वां बाब उसकी 22वीं आयत से लेकर 27वीं आयत तक। क्योंकि जो शख्स गुलामी की हालत में खुदावंद में बुलाया गया है वो खुदावंद का आज़ाद किया हुआ है। इसी तरह जो आज़ादी की हालत में बुलाया गया है वो मसीह का ग़ुलाम है। तुम कीमत से खरीदे गए हो, आदमियों के ग़ुलाम ना बनो। ऐ भाइयों, जो कोई जिस हालत में बुलाया गया हो वो उसी हालत में खुदावंद के साथ रहे। कवारियों के हक में मेरे पास खुदावंद का कोई हुक्म नहीं, लेकिन दयानतदार होने के लिए जैसा खुदावंद की तरफ से मुझ पर रहम हुआ उसके मुआफिक अपनी राय देता हूँ। बस मौजूदा मुसीबत के ख्याल से मेरी राय में आदमी के लिए यही बेहतर है कि जैसा है वैसा ही रहे। अगर तेरे बीवी है तो उससे जुदा होने की कोशिश ना कर, और अगर तेरी बीवी नहीं तो बीवी की तलाश ना कर, लेकिन तू ब्याह भी तो गुनाह नहीं, और अगर कंवारी ब्याही जाए तो गुनाह नहीं, मगर ऐसे लोग जिस्मानी तकलीफ पाएंगे और मैं तुम्हें बचाना चाहता हूँ। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जान पर खुदावंद की बरकत। आमीन। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। सो आए खुदा के कलाम को हम देखें बड़े नम्र दिल से। आज जितने लोग इस क्रिसमस सीज़न में मसरूफ़ तरीन टाइम गुजार रहे हैं, तो जितने ऑनलाइन हैं खुदावंद आप सबको बरकत दे। अलीशा को गुड मॉर्निंग कहते हैं, उसकी मम्मा को और रुखसाना बाजी को, और ज़िशान मसीह को गुड मॉर्निंग कहते हैं, नसीम जावेद को गुड मॉर्निंग कहते हैं, और काशिर इंद्रियास को खुदावंद के हुजूर में गुड मॉर्निंग कहते हैं। और जितने ऑनलाइन हैं खुदा के कलाम में इबादत में शामिल हैं, उन सबको हम खुदावंद में गुड मॉर्निंग कहते हैं। आए ज़रा मेरे साथ निकालिए 20वीं आयत से हम खुदा के कलाम को देखेंगे। 22वीं आयत से आए ज़रा देखिए खुदा के कलाम में से। तो यहाँ पर लिखा है, क्योंकि जो शख्स गुलामी की हालत में खुदावन में बुलाया गया वो खुदावन का आज़ाद किया हुआ है। इसको अंडरलाइन कर लीजिए। यहाँ मुराद उस शख्स से नहीं जो आज़ाद पैदा हुआ, बल्कि जिसको आज़ाद किया गया, यानी वो गुलाम जिसको आज़ादी मिल गई। दूसरे लफ्ज़ों में, अगर निजात पाते वक्त कोई शख्स गुलाम था तो उसे कोई फिक्र या परेशानी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अब वो अंडरलाइन करे खुदावन का आज़ाद किया हुआ है। अब उसको गुनाह और शैतान के बंधन से आज़ादी मिल गई है। दूसरी तरफ अगर ईमान लाते वक्त कोई शख्स आज़ाद था, अंडरलाइन करे आज़ाद, तो उसे एहसास होना चाहिए कि अब से मैं गुलाम हूँ। यानी बड़ी खूबसूरत बात कि जो कोई आज़ाद था अब वो मसीह यीशु में अपने आप को गुलाम समझे, यानी हाथ और पांव समेत मुनज्जी के साथ
बंध गया हूँ. वो ये समझे मैं गुलाम हूँ. हाथ और पाँव के साथ मैं मुनज्जी के साथ बंध गया हूँ. सो जब यहाँ पर गुलामी के मायने जो है वो बड़े खूबसूरत हैं. वो वाला गुलाम नहीं है जो मजबूर होता है, बल्कि ये वो है जो मसीह के साथ खुद बंधना, अपने आप को खुशी से महसूस करे. वो आज़ाद भी हो लेकिन वो मसीह की खातिर अपनी आज़ादी को उसकी मोहब्बत की डोरी में बंधा हुआ समझे. मसीह के साथ बंध गया हो तो इसलिए अपने आप को उसके साथ बंधा हुआ समझे, यानी गुलाम समझे. और बहुत सारी चीज़ों से वो आज़ाद भी है, लेकिन चूँकि मसीह में बंधा हुआ है तो वो हरगिज़ वो ऐसा कुछ नहीं करेगा कि अपनी आज़ादी को गुलामी का पर्दा बनाए. 23वीं आयत पढ़ दीजिए ज़रा. 23वीं आयत. तुम कीमत से खरीदे गए. हाँ, तो हर निजात याफ्ता असल में जब लिखा ना कि अपने आप को गुलाम समझे, उसके साथ बंधा हुआ समझे, तो ये कि तुम कीमत से खरीदे गए हो. और ये कीमत जो है ये यीशु के खून से है. इसको एक एक कतरा जो है मसीह का हमारी कीमत के लिए बहाया गया है. चुनाचा तब उससे वो उसके हस्ती की मलकियत है जिसने कीमत अदा की है, यानी खुदावंद यीशु की. हमें आदमियों के गुलाम नहीं बल्कि मसीह के यानी खून खरीदे गुलाम बनना है. हमें आदमियों के नहीं गुलाम बनना. हमें किसी ने नहीं खरीदा, हमें यीशु ने खरीदा है. मैं आपको एक बात बताऊं, रेनहार्ड बोंके को मैं एक दफ़ा सुन रहा था. खुदा का अजीम खादिम है, मुबश्शिर इंजील. तो वो कहता है कि मैं और आप जो है वो मुझे और आपको कोई बचा नहीं सकता. कोई पास्टर नहीं बचा सकता, कोई बिशप नहीं बचा सकता, कोई पोप नहीं बचा सकता, कोई भी शख्स, दुनिया का कोई भी शख्स, कोई चर्च हमें नहीं बचा सकता, क्योंकि चर्च ने खून नहीं दिया. तेरे लिए किसी पास्टर ने खून नहीं दिया, तेरे लिए किसी बिशप, किसी पोप ने खून नहीं दिया. तेरे लिए यीशु ने खून दिया है. सिर्फ यीशु तुझे बचा सकता है. हालेलुया. इसलिए मुझे और आपको यीशु मसीह ने खरीदा है, यीशु मसीह ने खून दिया है, यीशु मसीह मेरे और आपके लिए मरा है और वही बचा सकता है. जो कोई उस पर निकालिए 24वीं आयत पढ़ दो. उसको उसी हालत में इस्तकलाल के साथ, क्या लिखा है, खुदा के साथ चलना चाहिए. खुदा के साथ पढ़िए जरा फिर से दोबारा से. कलीदी जो लफ्ज है वो है खुदा के साथ. इसको दायरा लगा लीजिए. राइट, अपनी बाइबल हालत में खुदा के साथ रहे. उसी हालत में खुदा के साथ रहे. जरा इसकी आवाज सुन लीजिए. आवाज ठीक आ रही है? कौन फोन इस टाइम कर रहा है? हाँ जी, क्या नाम है? नंबर. अच्छा चलिए ठीक है. अननोन नंबर. जी फिर से पढ़िए 24. सॉरी मैं माजरत खा हूँ, फोन आ रहा है फोन पर, तो इसलिए थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हुई. सॉरी. पढ़िए जरा 24वीं आयत फिर से. ऐ भाइयों, जो कोई जिस हालत में बुलाया गया हो वो उसी हालत में खुदा के साथ रहे. अच्छा, अब यहाँ पर लिखा है खुदा के साथ रहे. जरा इसको दायरा लगा लीजिए. इसलिए किसी माशरती दर्जे या हालत या कोई भी हो, उसको उसी हालत में इस्तकलाल के साथ, खुदा के साथ चलना चाहिए. हालेलुया. तो यहाँ पर जो कलीदी लफ्ज है वो है खुदा के साथ, जो पूरी सच्चाई को खोलते हैं. यानी कि कलीदी लफ्ज जो है खुदा के साथ की पूरी सच्चाई को खोलता है. अगर इंसान खुदा के साथ है तो गुलामी भी हकीकी आज़ादी है, और खुदा के साथ होना ही जिंदगी की हर हालत और दर्जे की तकदीस करता है और उसे मोजिज़ बनाता है. जब आप खुदा के साथ होते हैं ना, तो फिर आपके हर दर्जे को वो तकदीस करता है और आपको मोजिज़ बनाता है, आपको हकीकी बनाता है. लेकिन अगर आप खुदा के साथ हैं, तो अगर खुदा के साथ नहीं, आपका कोई भी माशरती दर्जा हो और कोई भी आपकी हालत हो, तो वो बेफ़ायदा है. खुदा के साथ आपकी हालतें तकदीस होती हैं और आप मोजिज़ होते हैं. असल में खुदा के साथ ही हमारी ब्यूटी है. और इन दिनों क्रिसमस सीज़न है, तो उसने कहा था यशायाह ने कि तू उसका नाम इमैनुएल रखना, जिसका मतलब है खुदा तुम्हारे साथ है. कितनी खूबसूरत बात है, हम खुदा के साथ हों और खुदा हमारे साथ हो. ये बहुत बड़ी तकदीस और बहुत बड़ा मोजिज़ होना है, और यही हमें मोजिज़ बनाता है, खुदा के साथ होना. आए ज़रा
25ਵੀं आयत को देखिए। 25 से 38वीं आयत जो है, अब वो कुंवारे और कुंवारियों के बारे में बात करता है रसूल। आए जरा देखिए। कंवारियों के हक में मेरे पास खुदावन का कोई हुक्म नहीं। अच्छा, यहाँ पर जो लफ्ज है ना कुंवारियों लिखा है ना, तो लिखा है लफ्ज का जो तर्जमा है ना, कुंवारियों लफ्ज को दायरा लगा लीजिए। इसका जो तर्जमा है उसका इतलाक मोनस और मुजक्कर दोनों पर होता है। यानी ग्रीक जो वर्ड्स है उसकी जो ट्रांसलेशन है वो मोनस और मुजक्कर दोनों पर है। सो आयत 25 एक और आयत है जिसको पास लोग ये साबित करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, जैसे हमने पिछली आयतों में भी देखा कि लोग उसे ये साबित करने की कोशिश करते हैं पौलुस की बहुत सारी आयतों को कि जी ये इल्हामी नहीं है, ये तो जी पौलुस की है, और वो इस तरीके से। तो हमने पीछे उसके रेफरेंस देखे हैं कि जो कुछ पौलुस ने कहा वो खुदा की हदायत से कहा, खुदा के हुक्म से कहा, खुदावन से उसे पहुंचा, वो खुदा का इल्हाम है। तो उनमें से ये भी एक आयत है जिसको लोग क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं क्या साबित करने के लिए कि जी ये इल्हामी मुआद नहीं है, ये खुदा का इल्हाम नहीं है। इस आयत को भी लोग इस्तेमाल करते हैं कि वो इस्तेमाल करते हैं कि ज़रूर नहीं कि इस बाप का ये मुआद इल्हामी हो इस आयत की। सो बल्कि वो तो इस इंतहा को भी पहुंच जाते हैं कि पौलुस चूंकि उनकी दानिश में खुद कुंवारा था, इसीलिए उसकी ये बात मर्दाना जहरियत की झेल में आती है और उसकी बातों में उसकी ज़ात या तासुब झलकते हैं। सो इस आयत में वो लोग कहते हैं कि नहीं जी उसकी मर्दाना जहरियत नज़र आती है, और या फिर उसकी तासुब जो है वो झलकता है क्योंकि वो खुद कुंवारा था, इसलिए उसने ऐसी बात की, और ये जो है इल्हामी नहीं है क्योंकि वो कहता मुझे खुदावन की तरफ से कोई हुक्म नहीं मिला। सो ऐसा रवैया दरअसल पाक कलाम के इल्हामी होने पर क्या है, हमला है। अब कई लोग हैं वो इसे हमला करते हैं और इसे इल्हामी नहीं जानते, जबकि पौलुस कहता है, जरा सुनिए, कुंवारियों के हक में मेरे पास खुदावंद का कोई हुक्म नहीं। तो मतलब सिर्फ ये है कि अपनी ज़मीनी खिदमत के दौरान खुदावंद ने इस मौजू पर कोई वाज़े हदायत उसे नहीं दी। रूहुल कुद्स ने उसको वाज़े जो है इस पर हुक्म नहीं दिया, कोई क्लियर बात नहीं कही, इसलिए पौलुस अपनी तरफ से फैसला देता है और ये फैसला खुदा की तरफ से इल्हाम है। देखिए किसी जगह पर खुदा का चुप रहना भी खुदावंद की मर्जी होती है। तो इस बारे में जब नहीं था तो वो चुप था और उसने ये इकरार भी किया और उसने ये कहा भी कि कोई हुक्म नहीं है। देखिए वो अगर अपनी तरफ से चाहता तो वो कह सकता था, जब खुदावंद उससे बोलता था तो वो कहता था। और अब यहाँ पर हम देखते हैं कि वो ये फैसला जो वो देता है वो खुदावंद की तरफ से इल्हाम है। सो जरा पौलुस के अल्फाज पर गौर करें कि दयानतदार होने के लिए जैसा खुदावंद की तरफ से मुझ पर रहम हुआ उसके मुआफिक अपनी राय देता हूं। आए जरा 26वीं आयत पढ़ दीजिए। बस मौजूदा मुसीबत के ख्याल से मेरी राय में आदमी के लिए यही बेहतर है कि जैसा है वैसा ही रहे। आगे होगी 26वीं आयत। सो हाँ जी 27वीं नहीं 26वीं आयत जरा पढ़ दीजिए। मौजूदा मुसीबत के ख्याल से मेरी राय में आदमी के लिए यही बेहतर है कि जैसा है वैसा ही रहे। आमीन। अच्छा, सो यहाँ पर लिखा है मौजूदा मुसीबत। अब मौजूदा मुसीबत के हालात में कुंवारा रहना बेहतर है। यहाँ पर ये लिखा मौजूदा मुसीबत, इसको दायरा लगा लीजिए कि हालात में कुंवारा रहना बेहतर है। मौजूदा मुसीबत इस दुनिया में जिंदगी की आम मुश्किलात और मसाइब की तरफ इशारा है। जब लिखा ना मौजूदा मुसीबत, तो ये भी मुमकिन है कि जिन दिनों पौलुस ने ये खत लिखा उन दिनों में कोई खास मुसीबत का जो है वो दौर भी हो। बहरहाल मुसीबत तो जारी है और खुदावन की आमद तक जारी रहेगी। तो इसलिए उसने कहा कि सो मौजूदा मुसीबत
کے حالات میں کیا کرنا چاہیے کہ جیسا خداوند کی طرف سے ہے اور جیسا وہ ہے ویسا ہی رہے۔ آئیں ذرا 27ویں آیت دیکھیے۔ اگر تیرے بیوی ہے تو اس سے جدا ہونے کی کوشش نہ کر، اور اگر تیرے بیوی نہیں تو بیوی کی تلاش نہ کر۔ ہاں، اب پولوس کیا کرتا ہے؟ جیسا ہے ویسا ہی رہے۔ تو حالات کے مد نظر تو وہ پولوس نصیحت کرتا ہے کہ جو بھیائے ہوئے ہیں وہ انڈر لائن کریں، جدا ہونے کی کوشش نہ کریں۔ جو بھیائے گئے ہیں وہ جدا ہونے کی کوشش نہ کریں۔ بصورت دیگر اگر کوئی شخص بیوی سے آزاد ہو چکا ہے تو بیوی کی تلاش نہ کرے۔ اب بیوی سے آزاد ہونے سے مراد یہ ہے کہ اگر اس کی بیوی دنیا سے رحلت کر گئی ہے تو وہ اور بیوی کی تلاش نہ کرے۔ اگر تیرے بیوی نہیں، ان الفاظ کا مطلب صرف یہ ہی نہیں کہ مرد رنڈوا ہو چکا ہے یا اسے طلاق ہو گئی ہے، بلکہ سیدھا سادہ مطلب ہے کہ شادی کے بندھن سے جن میں وہ بھی شامل ہیں جن کا بیاہ ہوا ہی نہیں۔ مطلب دیکھیں اب دو طرح ہے، یا تو آپ کی بیوی مر گئی ہے ایک، یا آپ کو چھوڑ گئی ہے دو، یا پھر اب تک آپ نے شادی کی نہیں ہے تین۔ تو یہ اس کا یہ بھی مطلب ہے۔ تو اگر نہیں ہے جس حالت میں ہوں اس میں رہیں۔ آج کے وہ اس دور کی بات میں وہ بات کرتا ہے، اور جب تک مسیح نہ آئے تو مصیبت کے دن تو ہیں ہی۔ تو آسانی کے دن، برکت کے دن، خوشی کے دن تو یسوع مسیح کی بادشاہی میں ہے، اس کی ابدیت میں ہے اور اس کی 1000 سالہ بادشاہی میں۔ آئیں ذرا 28ویں آیت پر غور کرتے ہیں۔ لیکن تو بیاہ کرے بھی تو گناہ نہیں، اور اگر کنواری بیائی جائے تو گناہ نہیں، مگر ایسے لوگ جسمانی تکلیف پائیں گے، اور میں تمہیں بچانا چاہتا ہوں۔ آمین۔ تو پولوس کی کسی بات سے بھی یہ نتیجہ اخذ نہیں کیا جا سکتا 28ویں آیت میں کہ بیاہ کرنا گناہ کی بات ہے۔ کسی بھی طرح سے ہم یہ نہیں اخذ کر سکتے کہ جی شادی کرنا گناہ۔ کبھی کبھی ہم شادی کر کر خدا کی خدمت کرتے ہیں تو شاید ہم دوسرے سے اپنے آپ کو کم تر سمجھتے ہیں، یا دوسرا اس کنسپٹ کو لیتا ہے، جبکہ ایسی کوئی بات نہیں۔ آخر بیاہ یا شادی کا دستور باغ عدن میں خود خدا نے کیا کیا تھا؟ مقرر کیا تھا۔ جبکہ گناہ ابھی دنیا میں داخل بھی نہیں ہوا تھا تو خدا ہی نے یہ فرمایا تھا کہ آدم کا اکیلا رہنا اچھا نہیں۔ کہاں لکھا ہے؟ پیدائش کی کتاب اس کے 2 باب کی 18ویں آیت میں۔ تو ہم کیسے سمجھ سکتے ہیں کہ شادی کوئی کمتر بات ہے، شادی کوئی گناہ ہے، شادی جو ہے شاید وہ آپ کو ناپاک کرتی ہے؟ اس لیے میں نے پولوس رسول کے اس خط میں ہم نے دیکھا کہ جب آپ شادی کر کر خدمت کرتے ہیں یا شادی کے بغیر خدمت کرتے ہیں تو وہ آپ کی کانسنٹریشنز پر یا آپ اثر ڈالتی ہے یا آپ کے فوکس پر اثر ڈالتی ہے، لیکن آپ کو زیادہ پاک یا کم کا پاک نہیں بناتی، بلکہ صرف یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کنوارے ہو کر خداوند کی خدمت کرتے ہیں تو آپ زیادہ فوکس کر سکتے ہیں، آپ زیادہ کانسنٹریشن اور اچھے سے کر سکتے ہیں، اور آپ کا وقت ڈائیورٹ نہیں ہوتا اور آپ اچھے سے خداوند کا کام کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ آدم کا اکیلا رہنا اچھا نہیں، یہ خداوند نے گناہ آدم کے کرنے سے پہلے انہیں جوڑا، انہیں بلیس کیا۔ اور بیاہ کرنا سب میں، عبرانیوں 13:4 میں لکھا ہے، بیاہ کرنا سب میں عزت کی بات سمجھی جائے اور بستر بے داغ رہے۔ ایک اور مقام ہے جہاں پر پولوس شادی بیاہ سے منع کرنے والوں کو آخری ایام میں برگشتگی کا نشان قرار دیتا ہے۔ اچھا ذرا وہ حوالہ نکال لیجئے، 1 تیموتھیوس 4 باب پہلی 3 آیات۔ ہم نے 2 حوالے دیکھے ہیں کہ اس بات کے لیے کہ کہیں پر بھی ہم یہ نہیں اخذ کرتے کہ بیاہ کرنا جو ہے وہ گناہ سمجھا جاتا ہے یا بیاہ کرنا کم پاک جو ہے وہ سمجھا جاتا ہے۔ ہرگز ایسا نہیں ہے۔ جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ خداوند نے اسے گناہ سے پہلے جو ہے وہ دستور جو ہے وہ شادی کا باغ عدن میں سے چلا اور خدا نے اسے بنایا، اور بیاہ جو ہے وہ عزت کی بات ہے، برکت کی بات ہے، بلیسنگ کی بات ہے،
खुदावन का मुकर्रर किया हुआ है। वो हमने इब्रानियों 13:4 में देखा कि तुम्हारा बिस्तर बेदाग रहे। लेकिन पौलुस शादी ब्याह से मना करने वालों को आखिरी अयाम में क्या कहता है? बरगश्तगी का निशान कहता है। आज अगर कोई शादी मना करता है या शादी को किसी और घर से नहीं अपनाता तो वो बरगश्तगी का निशान है। ज़रा पढ़िए 1 थिमोथियुस 4 बाब और उसकी पहली 3 आयत पढ़ी थी। आप भी निकालिए और पढ़िए और देखिए ज़रा। लेकिन रूह साफ फरमाता है, लेकिन रूह साफ फरमाता है, आइंदा ज़मानों में बास लोग गुमराह करने वाली रूहों और शायतीन की तालीम की तरफ मुतवज्जा होकर गुमराह करने वाली रूहों और शयातीन की तालीम की तरफ मुतवज्जा होकर ईमान से बरगश्ता हो जाएंगे। ये उन झूठे आदमियों की रयाकारी के बाइस होगा, फॉल्स टीचर्स की वजह से, आदमियों की वजह से, उनकी रयाकारी की वजह से बाइस होगा, जिनका दिल गोया गरम लोहे से दाग किया है। ये लोग ब्याह करने से मना करेंगे और उन खानों से परहेज करने का हुक्म देंगे जिन्हें खुदा ने इसलिए पैदा किया है कि ईमानदार और हक बचाने वाले इन्हें शुक्र गुजारी के साथ खाएं। सुना आपने कि वो उन्हें मना करेंगे उन चीज़ों को भी जिनको हमारी ब्लेसिंग के लिए रखा गया। तो ये आखिर ज़माना में ऐसी निशानी या बरगश्तगी का निशान करार देता है। पौलुस रसूल से आखिर अयाम में ऐसा निशान देता है। सो चुनाचा पौलुस कहता है, आए वापसी 28वीं आयत की तरफ, लेकिन तू ब्याह करे भी तो गुनाह नहीं। हालेलुया। क्योंकि वो ब्याह हमने ऊपर सारी आयत को देखा कि वो खुदावन ने मुकर्रर किया, खुदावन ने उसे इज्जत बताया, खुदावन ने उनके मना करने वालों के खिलाफ भी बात की। और अगर कुंवारी ब्याही जाए तो गुनाह नहीं। क्या है? तू ब्याह करे भी तो गुनाह नहीं, और अगर कुंवारी ब्याही जाए तो गुनाह नहीं। मसीहत में नए आने वालों को कभी नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि कुरिन्थस की कलीसिया में ये मसला था कि ब्याह शादी कोई गलत बात है। लेकिन पौलुस मजीद कहता है कि जो औरतें शादी करती हैं जिस्मानी तकलीफ पाएंगी। लिखा हुआ ये, जिस्मानी तकलीफ पाएंगी। इसमें बच्चा जनने की तकलीफ वगैरह भी शामिल है, क्योंकि ये दर्द, ये पेन, लेबर पेन जो है, ये बहुत जिंदगी और मौत का दर्द है। वो भी पाएंगी। जब पौलुस कहता है कि मगर मैं तुम्हें बचाना चाहता हूं, तो इसका मतलब ये हो सकता है, नंबर 1, मैं तुम्हें उन तकलीफ और मुश्किलात से बचाना चाहता हूं जो शादीशुदा जिंदगी में आती हैं, खुसूसन खानदानी जिंदगी में जो आती हैं, या फिर मैं कारी को उन सारी मुश्किलात की फहरिस्त पढ़ने की तकलीफ से बचाना चाहता हूं। तो वो मुख्तलिफ जो है वो तकालीफ हैं जिनसे वो क्या करना चाहता है, उन्हें बचाना चाहता है, जो शादी के बाद है तो उनसे वो बचाना चाहता है। जी पढ़ दीजिए 29वीं आयत। मगर ए भाइयों, मैं ये कहता हूँ कि वक्त तंग है, बस आगे को चाहिए कि बीवी वाले ऐसे हों कि गोया उनके साथ बीवियां नहीं। आमीन। पौलुस इस बात पर जोर देता है चूंकि वक्त तंग है। वक्त क्या है? तंग है। इसलिए हमें चाहिए कि जायज ताल्लुकात भी सानवी हैसियत दें ताकि खुदावन की खिदमत कर सके, क्योंकि वक्त तंग है, वक्त कम है, वक्त करीब है, तो मसीह की आमद नज़दीक है। इस वजह से वो कहता है कि चले अगर है भी है तो ज़रा हैसियत जो है वो कुंवारेपन को दी जाए ताकि खुदावन का काम कर सके। अगरचे शोहरों और बीवियों को एक दूसरे के फ़राइज़ दयानतदारी के साथ अदा करने चाहिए, मगर कोशिश करें कि अपनी जिंदगियों में मसीह को अव्वल दर्जा दें। आयरन साइड इसी नुक्ते को यूं बयान करता है, ज़रा सुनिए, खुदा का अजीम खादम है। आयरन साइड इस नुक्ते को यूं बयान करता है, हर शख्स को इस हकीकत को मद्देनज़र रखते हुए अमल करना चाहिए कि वक्त तेज़ी से गुजर जाता है,
خداوند کی آمد نزدیک آتی جا رہی ہے۔ ہم خدا کی مرضی کو پورا کرنے میں کسی شخصی سہولت اور آسائش کو رکاوٹ نہ بننے دیں۔ ہیلیلویا۔ تو بات تو مسیح کی آمد کی ہے، بات تو اس آج کے اس قیمتی وقت کی ہے جو ہمیں دیا گیا۔ اگر اس مسیح کی آمد کی خاطر، مسیح کی بادشاہی کی خاطر، مسیح کی بہتر خدمت کی خاطر اگر آپ ان کو کم ترجیح دیتے ہیں تو یہ اور بھی زیادہ بیسٹ ہے۔ W.E. وائن خدا کا خادم کہتا ہے، W.E. وائن کہتا ہے، یہاں ہرگز یہ مطلب نہیں کہ بیایا ہوا آدمی اس طرح برتاؤ کرنے سے پرہیز کرے جیسے شوہر کو کرنا چاہیے، بلکہ بیوی کے ساتھ اس کا رشتہ خداوند کے ساتھ اعلیٰ تر رشتے کے ماتحت ہونا چاہیے۔ خداوند کو دل میں اولین جگہ ملنی چاہیے۔ اس کو چاہیے کہ اپنی فطرتی رشتے کو مسیح کی فرما برداری کے راستے میں حائل نہ ہونے دے۔ آمین۔ اب دیکھیں، مجھے اور آپ کو مسیح کی خدمت میں اپنے بیوی کے فرائض نبھانے میں ہرگز جو ہے وہ خدمت کی خاطر اسے رد نہ کر دے، اور اس کے فرائض نبھانے میں یہ نہ ہو کہ خدمت نچلے درجوں میں آ جائے، تو یہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ دونوں حالتیں ٹھیک نہیں۔ جہاں مسیح کی محبت ہے اسے دل کے تخت پر ہونا چاہیے، اور جہاں پر بیوی یا شوہر کے فرائض ہیں اسے کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے۔ میں ایک کوٹیشن ایک بک میں پڑھ رہا تھا، وہ انگلش میں تھی، اور وہ یہ تھی کہ اگر آپ نے اپنا اسکیجول بنایا ہے تو وہ کویسچن مارک تھا کہ آپ نے کیا اپنا اسکیجول کرنے کے لیے بنایا ہے، اور اس کے بعد نیچے اس نے لکھا تھا اگر اس اسکیجول میں آپ کا خاندان نہیں ہے تو یاد رکھیے آپ کا پورا اسکیجول، سارا اسکیجول جو آپ کرنے جا رہے ہیں وہ سارا غلط ہے۔ اسی لیے ایسے ہی مسیح کی خدمت میں جب آپ خداوند سے پیار کرتے ہیں، اس کی خدمت کرتے ہیں، تو جہاں پر فیملی کے خاندان کے فرائض ہیں اگر آپ اسے رد کر دیتے ہیں اور خدمت کو جو ہے وہ اس سے زیادہ ترجیح دیتے ہیں اور اسے اس فرائض کو بھول جاتے ہیں تو یہ غلط ہے۔ اور اگر فرائض کو نبھاتے ہوئے آپ مسیح کی محبت میں کم پڑ جاتے ہیں تو یہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ اس لیے اس کی چاہت جو دل کے اوپر کے تخت ہے اس کے اوپر مسیح کی چاہت ہونی چاہیے، اور جہاں تک آپ کے فرائض ہیں ان کو بھی لے کر جانا چاہیے۔ یہ W.E. وائن جو ہے وہ کہتا ہے۔ آئیے اپنے سروں کو جھکائیں گے، اور پھر کل جو ہے ہم 30ویں آیت کو دیکھیں گے۔ بڑی زبردست آیت ہے، بہت ہی خوبصورت آیت ہے، اور کل ہم اس کو ذرا اچھے سے دیکھیں گے۔ آئیں اپنے سروں کو جھکائیں، اپنی آنکھیں بند کریں، اور سارا عزت جلال جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کو دیں۔ آئیں اپنے سروں کو جھکائیں، اپنی آنکھیں بند کریں اور دعا۔ مہربان زندہ خدا، میں تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید اور تیری شکر گزاری کرتی تیرے فضل اور تیرے رحم کے لیے خداوند خدا، تیرے ترس اور تیرے پاک روح کے لیے، تیرے زور، تیرے مسا اور تیری قدرت کے لیے خداوند خدا، میں دل سے تیرا شکر ادا کرتی ہوں۔ اور تو قدوس خدا ہے اے خداوند خدا، میں دل سے تیرا شکر ادا کرتی ہوں اور تیرے نام کی ستائش کرتی ہوں، اور تیرے نام کو پکار کہ ہماری زندگیوں سے اے خداوند خدا تیرے نام کو عزت اور جلال ملے۔ اے خداوند خدا، ہم تیرے خون سے خریدے گئے ہیں، پس اے باپ ہم تیرے اے خداوند خدا تو ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں، اور ہم تیری برکتوں کو اپنے جلال اور اپنی قوت پر چاہتے ہیں۔ اے خداوند خدا، تو اپنے جلال کو ہماری اے خداوند، ہماری کمک اے خداوند تجھ سے ہے۔ اے خداوند خدا، ہمارا زور تجھ پر ہے، ہمارا توکل تجھ پر ہے۔ اے خداوند، تیرے کلام میں لکھا ہے کہ تو جو کچھ ایمان سے مانگے وہ تیرے لیے ہو جائے گا۔ پس اے باپ، ہم ایمان سے اے خداوند خدا تیری حضوری میں تیری حکمت کی باتوں کو چاہتے ہیں۔ اپنے کلام، قوت، قدرت کو ہماری زندگیوں پر نازل کر۔ اے خداوند خدا، تیرے کلام کو ہم اپنی زندگیوں پر چاہتے ہیں۔
اے خداوند خدا اپنے کلام کی میٹھی باتوں کو ہماری Yes, زندگیوں پر Lord. نازل کر. اے خداوند خدا Evangelist ہم جاوید تیری کے لیے شکر برکت گزاری چاہتے کرتے ہیں. ہیں آج علیشا کے کلام رخسانہ کے کے لیے لیے. برکت اے چاہتے خداوند ہیں اس خدا. میٹھی باتوں سلاس کے لیے فضل کے لیے خداوند تیری خدا برکت جو چاہتے تو ہیں. ہر روز ہم سے اے کاشر خداوند کلام ادریاس کرتا. اے ادریس کے خداوند لیے ہمیں برکت اپنے چاہتے ہیں کلام خدا. سے غسل دیتا ذیشان ہے. بھٹی اے کو خداوند bless خدا کرتے اس خدا. بات کے اس لیے کی وائف ہم کے لیے تیری بیبی کے شکر لیے دعا گزاری کرتے کرتے خدا. ہیں اور تیرے نام اوہ. کو عزت اور جلال دیتے ہیں. اے خداوند تیری برکت خداوند چاہتے تیری ہیں, شکر تیرا گزاری مسا کرتے. چاہتے کاشر ہیں, ادریس تیری کے لیے قوت برکت چاہتے ہیں, تیری روح برکت القدس چاہتے کی ہیں. آفت. اپنے جلال قوت قدرت کو ہماری زندگیوں پر نازل کر. تیری برکت آ کر ہماری زندگیوں پر ٹھہر جائے. اے خداوند خدا میں کلیسیا کے اپنے لیے, جلال ہر کو ایک ظاہر گھرانے کے لیے اے خداوند برکت تیری کو حضوری ظاہر سے کر. اے خداوند برکت شریر کی کے دعا ناپاک کرتی ہوں. منصوبے پھیر ہر دے. ایک گھرانے کو کاشر اپنے ادریس جلال پر قوت قدرت تیرا میں ہاتھ استعمال آئے. کر. اسے تیری اپنے جلال برکت کے آ لیے کر استعمال ٹھہرے. کر. جو یسوع جلد کلیسیا آنے میں والا بیمار ہے. ہیں ہمیں ان کی ترجیحات بیماری کو دے. یسوع کے نام وقت سے تنگ جاتی ہے, رہے. وقت اے مصیبت خداوند کا جو ہے بے خدا. اولاد جوڑے ہیں بس اے خداوند ان پر ہمیں تیری جس برکت حالت میں چاہتی ہے ہم ہوں. رہ کر اولاد تیری تیری بات شروع طرف سے کر. میراث ہے. اس سال ترجیح دے آنے والے خداوند. سال کے لیے اے خداوند خدا میں مجھے ان bless بہن کر. بھائیوں کے لیے مجھے تیری برکت دے حضوری خداوند. میں برکت کی دعا اپنی کرتی حضوری ہوں. کا اے بادل خداوند زور سے. خدا اپنے جلال قوت قدرت کو نازل کر اور انہیں اولاد جیسی نعمت عطا Yes, کر. اے Jesus خداوند Christ. ہم تیرا شکر ادا کرتے You ہیں are Lord آنے of والے the Lord. سال You are کے لیے. اے Almighty خداوند God. خدا میں تیری برکتوں کو چاہتی ہوں. تیری برکت آ کر Glory, ٹھہرے. اے خداوند glory, تیرے کلام glory, کو چاہتی glory. ہوں. کلیسیا میں بیداری کی کاشر روح کو ادریاس بھیج. پر تیری اے برکت خداوند آئے یہ یسوع. کلیسیا تیری علیشا کے حضوری گھرانے میں پر تیری کلام برکت پڑھنے آئے والی ہو, خداوند. دعا کرنے والی ہو, تیری حضوری میں سلاس فضل جھکنے کو والی جواب ہو, دے خداوند. تیری اس کی برکت مشکل چاہتی کو ہوں. دور کر. اس ہر کے ایک گھرانے گھرانے پر کے تیری لیے برکت اے آئے خداوند خداوند. ہر ایک اس زندگی کی کے جوانی لیے پر تیری اے برکت خداوند آئے خدا یسوع. تیری برکت آ کر ذیشان ٹھہرے. بھٹی کو اے خداوند وائف کو خدا bless میں کر تیری خداوند. شکر گزاری کرتی ہوں. تیرے حضور جتنے دعا بہن کرتے بھائی خداوند. ہمارے اسے ساتھ آن بچوں والی لائن بنا ہیں دے خداوند. ان زندگیوں پر اے ایونجلسٹ خداوند خدا جاوید تیری نسیم کی بلیسنگ آ خدمت کو کر قبول ٹھہرے. کر خداوند. تیری برکت آ کر ٹھہرے. جس توفیق تیرا میں وہ جلال تیرا آ کام کر کرتا ہے ٹھہرے. خدا تو اے اسے bless خداوند کر. جتنی دعائیں ریکویسٹ تیرے بندہ کو دی Yes, گئی Lord, ہیں yes, آن Lord, لائن ان yes, پر Lord. تیری برکت آئے. تیرا اے قدرت خداوند والا تیرا ہاتھ پاک خداوند لہو کی چاہتی زندگی ہوں. پر. تیری کرسمس برکت سیزن پر چاہتی ہوں. خداوند آج کے تیرا دن پر مسا چاہتی ہوں. 24 تیری پر خداوند قوت تیری چاہتی برکت ہوں. آئے. تیرا پاک روح چاہتی سنڈے کی ہوں. دونوں تیرا بات پاک کرتے روح ان کی خدا. نئے سال زندگیوں کی پر سنڈے کی گہرے دونوں طور بات پر کرتے رہنمائی برکت. کرے. اگر یہ پریشان ہے, کسی دکھ میں ہے, کسی تکلیف میں ہے, کسی یا خداوند خدا مصیبت میں ہے, Bless اگر کیا Lord, خداوند bless ان کی Lord, زندگی bless میں Lord, کوئی bless مشکلات Lord, ہیں, bless اے خداوند اگر یہ Bless بے Lord, روزگار bless ہیں, Lord, bless اگر Lord, یہ bless بیمار ہیں, تو ان کی Bless Lord, بیماری bless یسوع Lord, ناصری bless کے Lord, نام سے bless جاتی Lord, رہے. bless اے خداوند ان کی Bless زندگیوں Lord, پر bless اے خداوند تیرے روح کی آگ چاہتی ہوں. اپنے Bless جلال قوت قدرت کو نازل کر. اپنی برکتوں کو اے خداوند خدا ان کی زندگیوں پر انڈھیل. اے خداوند کے گھرانوں پر تیری Bless برکت Lord, آئے, bless ان کی Lord. نسلوں پر تیری برکت آئے. اے خداوند خدا تیرا پاک روح گہرے طور پر ان کی زندگیوں پر جنبش کرے. اے خداوند خدا تیری برکت چاہتی ہوں, تیرا رحم چاہتی ہوں, تیرا طرز چاہتی ہوں, تیرے پاک روح کو چاہتی ہوں. اے خداوند خدا اپنے جلال قوت قدرت کو ان کی زندگیوں پر نازل کر. اے خداوند تو چھو Yes, اور انہیں Jesus, بڑی yes, برکت دے. یسوع کے نام سے یہ دعا مانگتی اور پا لیتی ہوں. آمین. Hallelujah. خدا باپ کی سکھائی ہوئی دعا یسوع مسیح نے جو ہمیں سکھائی, آئیں خدا باپ کے حضور یہ کریں. اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے, تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بادشاہت آئے, تیری مرضی جیسے آسمان پر بھی ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے, اور جس طرح ہم اپنے قرضداروں کو معاف کرتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں معاف کر, اور ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا, کیونکہ بادشاہت قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہے. خدا باپ بیٹے روح القدس کی برکت دنیا کے تمام قدسین حاضر جماعت گھر خاندان زندگیوں کے ساتھ عبدالآباد ہوتے رہے. آمین.